guys, welcome back to our channel. My name is And my name is Mani. and you're watching दिल Dil से रिएक्ट. तो गाइस आज हम टुवर्ड्स एटर्निटी चैनल की कन्वर्टेड स्टोरीज के ऊपर रिएक्ट करने वाले हैं. वीडियो का टाइटल है हमने 10 नए मुसलमानों से पूछा कि उन्होंने अपना धर्म छोड़कर इस्लाम ही कबूल क्यों किया. Oh. तो बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी होने वाली है, बड़ी इंटरेस्टिंग कन्वर्जन स्टोरी होने वाली है कि दुनिया भर में आई थिंक ऐसे कोई 10 इन्होंने प्रोमिनेंट लोग चुने हैं जिन्होंने किसी ने बौद्धिस्ट से इस्लाम में आए, वो कोई क्रिश्चियन से इस्लाम बना, कोई यहूदी, इंटरेस्टिंग होने वाली है. कोई यहूदी से इस्लाम बना. तो बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी होने वाली है कि उनको इस्लाम में ऐसा क्या लगा खास कि वो इस्लाम की तरफ खींचे चले आए. तो बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं. लेट्स स्टार्ट. पैसा और औरतें और शराब, ताकत, मैं खुद को खुदा जैसा समझता था. जिंदगी एक ही बार मिलती है, जिंदगी जी भर के जियो. ऐसा लगता था जैसे जीने की कोई वजह ही नहीं. मैं फुटबॉल टीम का हिस्सा था, मैं सुपरस्टार था, अखबार में मेरी तस्वीर शाया होती. मैं खुश नहीं था क्योंकि मैं लोगों को ये दिखाना चाहता था कि इस्लाम एक खतरनाक मजहब क्यों है. और आखिर में मैंने लिखने का फैसला किया, इस्लाम मुखालिफ किताब. क्योंकि आजकल हर कोई परेशान है, हमें समझ नहीं आता क्या करें. हम परेशान हाल हैं, लोग जज्बाती हो चुके हैं, उन्हें सवालों के जवाब नहीं मिलते. ये बात उन्हें मायूसी की तरफ ले चलती है, गुस्से की तरफ. मैंने उनके किरदार को देखा, मैंने देखा वो दूसरों के साथ कैसे पेश आते थे, वो अपने दुश्मनों से कैसे पेश आते. मैंने सोचा यही तो है नबी, यही तो है. मैंने सोचा ठीक है, अब किताबें बंद करो और रुक जाओ, ये सब गलत सिमत को जा रहा है. इस्लाम कबूल करने से मुझे सिर्फ हतमी मकसद ही नहीं मिला बल्कि जिंदगी का मकसद भी मिल गया. मुझे लगा नहीं कि मैं बदल रहा हूँ, मुझे लगा कि मैं ढल रहा हूँ. यूं महसूस हुआ जैसे ये एक तसलसल था, ये आफाकी था. इस्लाम हर बीमारी का इलाज है, जिंदगी का रहनुमा है, जिंदगी गुजारने का तरीका है. सही बात है. तो आपके टीनेज के साल कैसे गुजरे? मेरे लिए टीनेज के साल काफी मुश्किल थे क्योंकि बचपन से मैं समझता था कि कुछ चीजें मुझे खुशी देंगी, बाहर घूमना, पार्टी करना और शराब नोशी, लड़कियां. जब मैं 18 साल का हुआ तो मैं पूरी तरह से अपनी जिंदगी में पैसे, औरतें, शराब और ताकत, इस सब के पीछे बर्बाद हो चुका था. मैं खुद को खुदा जैसा समझता था और मैं सोचता था कि मैं और लोगों से बेहतर हूँ. सच कहूँ तो मुझे लगता था कि मैं नाकाबिले शिकस्त हूँ. मुझे लगता था जैसे मेरी कोई अहमियत है और वो एहसास बिल्कुल गलत था. मुझे खुद से नफरत हो गई थी. मुझे लगता था कि ये चीजें मुझे खुशी देंगी क्योंकि मैं खुश नहीं रह सकता था. दुनिया की कोई चीज मुझे खुश नहीं कर पाती थी. मेरे पास चाहे सारी दुनिया का पैसा, मेरे इर्द गिर्द 10 औरतें हों, मेरे पीछे पैसों का ढेर हो, मैं खुश नहीं था. कुछ भी मुझे खुशी नहीं देता था, कुछ भी मुझे खुश नहीं कर पाता, चाहे मैं कुछ भी कर लूं. जैसे लोग सोचते हैं ना पैसे से सब कुछ खरीद सकते हैं, पर गलत होते हैं वो लोग. मजीद हासिल करता गया और जितना ज्यादा मिला उतना ही मैं खुश ना हो सका. तो पता है ये मजीद बदतर हो गया क्योंकि मुझे लगा अगर ये मुझे खुशी नहीं दे सकता तो कुछ भी मुझे खुशी नहीं दे सकता. मैं बिल्कुल टूट चुका था, मैं बर्बाद हो चुका था, मैं बेराह था, कोई रहनुमा नहीं था. मैं रात को बेतहाशा शराब नोशी करता. जब मैं मायूस और तन्हा था कोई मेरे साथ नहीं था और कोई भी बतौर दोस्त मेरे साथ नहीं था. पता है वो बस ये चाहते थे कि मैं उनके साथ रहूं, हम सब साथ जिंदगी बर्बाद करें. और जिन्हें मैं दोस्त समझता था वो कभी दोस्त थे ही नहीं. अब जाके समझा. बिल्कुल. इस्लाम से पहले आपकी जिंदगी का मकसद क्या था और इस्लाम के बाद क्या हो गया? मेरा अकीदा ये था जिसे हम यूके में कहते हैं योलो, यानी यू ओनली लिव वंस. जिंदगी एक बार मिलती है तो फिर जिंदगी जी भर के ज्यादातर जियो. अंग्रेजों की लेकिन यही इस तरह से फिलॉसफी जिंदगी रहती का है. मसला ये है कि इसमें कोई मकसद ही नहीं होता और जब मकसद ना हो तो इंसान एक वजूदी बहरान का शिकार हो जाता है जहाँ लगता है कि जीने की कोई वजह ही बाकी नहीं रही. और मैं अपनी जिंदगी में कई बार इस मुकाम पर पहुंची हूँ जहाँ ये महसूस होता था कि जब रोशनी मध्यम हो जाए, जब पार्टी खत्म हो जाए तो जिंदगी का क्या मतलब बचता है. तो इस्लाम ने मुझे ना सिर्फ आखिरत में जन्नत में दायमी खुशी हासिल करने का मकसद दिया बल्कि साथ ही अल्लाह ने मुझे ऐसी नेमतें दी जो मैं इस दुनिया में इस्तेमाल कर सकती हूँ, जैसे मेरी आवाज़ और लोगों के साथ मेरी बातचीत भी एक नेमत है. तो मुझे लगता है कि इस्लाम कबूल करने से मुझे सिर्फ हतमी मकसद ही नहीं मिला बल्कि जिंदगी का असल मकसद भी मिल गया. ऐसा और क्या हुआ जिसने आपको इस्लाम की जानिब मजीद माइल किया? मुझे कुरान सुनना याद है जब पहली बार सुना और वो बहुत ही पुरअसर था. इतनी कशिश महसूस हुई कि बस मुझे नहीं पता था कि ये क्या कह रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा था. ठीक उस वक्त मैं अरबी नहीं समझता था मगर उसकी तिलावत ने मुझे छू लिया. और जब मैंने इस्लाम को समझा तो मुझे ये कुछ नया नहीं लगा, ये कुछ आफाकी सा लगा. यूं लगा जैसे ये एक तसलसल है. ऐसा नहीं लगा कि मैं बदल रहा हूँ.
जैसे मैं खुद को ढाल रहा हूँ। तमाम अंबिया को जानना, अहद कदीम को जानना, अहद जदीद को जानना। मुझे लगा कि इस्लाम बस आखिरी पैगाम है, और फिर आखिरकार ये समझ आया कि इस्लाम वही पैगाम है जो हमेशा से चलता आया है। ये काबिल फहम है। ऐसे जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह, मूसा रसूल अल्लाह, ईसा रसूल अल्लाह, नूह रसूल अल्लाह, इब्राहिम, और अब है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह। ये एक ही पैगाम है, बस एक चीज मुस्तकिल है, ला इलाहा इल्लल्लाह, और बाकी बदलता रहता है, यानी अंबिया बदलते रहते हैं। ये बिल्कुल कामिल था। आप कई बार उम्रा करने जा चुके हैं, लेकिन जब आपने पहली बार उम्रा किया तो सबसे ज़्यादा किस चीज़ ने मुतासिर किया और क्यों? जब मैं मस्जिदुल हराम गया, इतने सारे लोग एक जगह पर, हर नस्ल के, हर रंग के, बल्कि हर एक मुल्क के, मैं समझ गया कि यही असल जवाब है। ये लोग यहाँ आए थे हज करने, अल्लाह के लिए। ये वेटिकन जैसा नहीं है, लोग वहाँ पोप को देखने के लिए होते हैं या, लेकिन यहाँ अल्लाह के लिए थे। ये सच्चे ईमान वाले लोग हैं। और फिर यहाँ इलाज था, नस्ली तासुब का जवाब था। ये आलमी अमन का पैगाम है, और यही लम्हा मेरे लिए फैसला कुन था। इस्लाम दरअसल हर बीमारी का इलाज है, हर मसले का हल है। ये जिंदगी का रहनुमा है, जिंदगी गुजारने का तरीका है। तहकीक के दौरान आपको सबसे ज़्यादा कौन सी बात ने हैरान किया? हिंदा की कहानी। ऐसा लगे जैसे अंदर कुछ बदल गया हो, जैसे कोई स्विच ऑन हो गया हो। और उसमें वजह ये थी कि मुझे लगता था कि हिंदा जो दुश्मनों में से एक की बीवी थी, यानी अबू सुफियान की, उसने हजरत हमजा को शहीद करवाने के लिए पैसे दिए थे, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे महबूब चचा थे। और फिर यही मैदान जंग में भी हुआ। हजरत हमजा शहीद हो गए, दुश्मनों ने उनके कान काट दिए और नाक काट दी और दिलखराज सलूक किया। तो हमारे नबी बहुत रंजीदा हुए। यकीनन जो कुछ हुआ था उस पर, और फिर कई वर्षों के बाद आपको गलबा हासिल हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में फातेह बनकर आए। और फिर हिंदा सामने आई और मैं किताब पढ़ रहा था, तो मैंने सोचा अब इसको तो सूली चढ़ाया जाएगा या उसका सर कलम कर दिया जाएगा या कुछ इस जैसा होगा। लेकिन आपने फरमाया कि मैं अभी इसकी तरफ नहीं देख सकता, लेकिन सबको माफ कर दिया गया है, और अगर तुम रुकना चाहती हो और मुसलमानों के साथ रहना चाहो तो रह सकती हो, अगर तुम ऐसा ना चाहो तो जा सकती हो। लेकिन अब खून बहाने का सिलसिला खत्म हो चुका है। और मैंने सोचा कि उसे माफ कर दिया गया। और अगर आप किसी ऐसे शख्स को माफ कर सकते हैं जिसने आपके किसी अजीज, खास तौर पर आपके महबूब चचा को कत्ल किया हो, लोगों को दिखाया हो ताकि वो आपको रुस्वा कर सके, और फिर भी आप उस पर कायम हैं, तो इसका मतलब है कि आपका किरदार बेमिसाल है, बेहद अजीम है। ऐसा आमतौर पर देखने को नहीं मिलता, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ही किया। तो मैंने सोचा ये वाकई गैर मामूली शख्सियत है। और जब मैंने ये सोचा तो फिर मेरे पास दलाइल भी थे कि वो नबी हैं, और मैं उनका किरदार देखता हूँ, वो कैसे दूसरे लोगों के साथ पेश आते हैं। मैंने देखा वो दुश्मनों से कैसे पेश आते हैं, तो यकीन हो गया कि आप नबी हैं। लेकिन फिर मैंने सोचा ये तो हैरान कुन है, क्योंकि मैं तो पहले ही अल्लाह की वहदानियत को मान चुका हूँ, और अब मैं कह रहा हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी हैं। और अगर मैं कहूँ कि अल्लाह एक है और मोहम्मद उसके रसूल है, तो ये तो तकरीबन शहादत ही है। तो मैंने सोचा अच्छा चलो अब किताबें बंद करो, बस रुक जाओ ये मामला खतरनाक सिमत में जा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो कौन सी सिफ़त है जिसने आपको सबसे ज़्यादा मुतासिर किया? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा लोगों के मिजाज के मुताबिक उनसे गुफ्तगू फरमाया करते। ये उनकी एक हैरत अंगेज सिफ़त थी। उनका रवैया हर एक से एक जैसा नहीं होता, बल्कि हर शख्स के मुताबिक बदलता था। मेरा मतलब है वो हमेशा इंसाफ करते, लेकिन अगर कोई बच्चा उनके पास आता तो वो वैसे ही हो जाते। अगर कोई सराय बद्दू उनके पास आता तो वो उसके मुताबिक बात करते। अगर कोई तालीम याफ्ता शख्स आता तो वो उसका अंदाज अपनाते। वो हर एक के मुताबिक ढल जाते। अगर औरत बात करती तो नरमी इख्तियार करते। वो हमेशा लोगों की सतह पर आकर उनसे बात करते थे, हत्ता कि गुफ्तगू का अंदाज बदल जाता, हत्ता कि बर्ताव भी मुख्तलिफ हो जाता। अक्सर ऐसा भी होता, लोग एक ही सवाल पूछते, लेकिन आप उनका पस मंजर जानते हुए उन्हें ऐसा जवाब देते जो वो वाकई समझ सके, और वो जवाब उनसे जुड़ जाता और उनकी जिंदगी बदलने में उनकी मदद करता। ये बात मुझे बहुत खास लगती है। आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी बात सबसे ज़्यादा मुतासिर कुन लगी? ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तरफ से बेफिक्री की इजाजत नहीं थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आराम का कोई मौका नहीं दिया गया। अगर आप सीरत नबवी का मुताला करें, खुसूसन वो 13 साल और वो तमाम जंगें जिनकी आपने निगरानी फरमाई, या वो गज़वात जिनमें आप शरीक हुए, और वो मुआहदात जो आपने लिखवाए, जिनका हुक्म आपको हजरत जिब्राइल के जरिए वही के तौर पर दिया गया, अगर आपकी हयात तैयबा पर नजर डाली जाए तो वो मुसलसल मसरूफ अमल रही। और ये नाकाबिले यकीन है, ऐसी मसरूफ जिंदगी मुसलसल एक इंसान की हो सकती है जिसका काम था पैगाम पहुंचाना, लोगों को नज्म में रखना, काजी बनना, सालिसी करना और लोगों को मुतासिर करना, उन्हें तालीम देना, सिपाही बनना और सिपासालार भी, रियासत का सरबरा, शोहर और दोस्त भी। आखिर वो ये सब कुछ कैसे कर सकते थे? ये सब वही की बदौलत था, क्योंकि ये सब फरमान इलाही था। और जाहिर है कि मैं अब इस्लाम मुखालिफ नहीं रहा था, क्योंकि जो मैंने पढ़ा, जो मैंने देखा, जो खुद महसूस किया, मैं जो बताने जा रहा हूँ वो किसी कहानी जैसा लग सकता है, मगर ऐसा वाकई हुआ। आखिर में मेज़ पर कई किताबें रखी थी और मुझे एक ऐसा एहसास हुआ, हाँ अच्छा ये तो एक तरह से शहादत है। मैंने कहा ठीक है। मैंने सारी किताबें बंद की और उन्हें ऊंची अलमारी पर रख दिया, लेकिन किताबें इतनी ज़्यादा थी कि कई किताबें नीचे गिर गईं, और उनमें से एक किताब जो नीचे गिरी वो कुरान था। और जब मैंने उसे उठाया तो मेरा हाथ सूरह नंबर 22 के सफ़े पर था, आयत नंबर 46, और उसमें लिखा था कि आंखें अंधी नहीं होती
बल्कि वो दिल अंधे हो जाते हैं जो सीनों में हैं। और मैंने दिल में बिल्कुल, सोचा बिल्कुल। यही तो मेरी असल कभी परेशानी कहते हैं ना, क्योंकि आंखों मसला पे आंखों पट्टी का नहीं था। बंधी। मैं वाकई देख सकता था जो कुछ खुद ही लिखा था। बिल्कुल। मुझे किताब लिखने पर किसी ने मजबूर नहीं किया, किसी ने अल्लाह नहीं ने किया खुद कि तुम चुना है ये इनको। लिखो वो लिखो। मैंने तो खुद ही लिखना शुरू किया और ये मैं अपनी आंखों से देख सकता हूँ। लेकिन मैं फिर भी इस हकीकत को कबूल नहीं कर रहा था कि वो वाकई नबी है, एक ही खुदा है। मैं बस मान नहीं रहा था। यानी मेरी आंखें नहीं थी जो अंधी हुई थी, हाँ, मगर मेरा दिल अंधा हुआ था। मैं कबूल नहीं कर पाया। मेरे ख्याल से मेरा नफ्स या शायद इससे मेरी अना कह लें, मैं उसे तस्लीम नहीं कर पाया। और मैंने कहा खुदाया मुझे फर्क नहीं पड़ता कि बाइबल का खुदा है या फिर कुरान का, मुझे कोई निशानी दिखा ताकि मैं 100% यकीन कर लूं कि यही सही रास्ता है। और फिर मैं सो गया। लेकिन जब सुबह आंख खुली तो दिल के अंदर बड़ा सुकून था। तो मैं बहुत महफूज महसूस कर रहा था। इतना पुरसुकून मैं कभी भी किसी बात के लिए नहीं रहा। सारी बेचैनी, सारे शकूक व शुबहात खत्म हो गए, जैसे धूप में बर्फ पिघल जाए। और मैंने दिल में सोचा क्या बात है लगता यार। है कि मैं मुसलमान हो चुका हूँ। और इस जाहिर है सुकून मुझे के बात लिए दूसरों को भी जाकर बताना इंसान पूरी जिंदगी बिता देते हैं। इस्लाम की तरफ आपके सफर के तब भी नहीं आखिरी मिलता। मराहिल क्या थे? यानी एक दिन मैं उठा और मैं अंदर से बिल्कुल टूटा हुआ था और दिल में आया अब तुम्हें किस चीज का इंतजार है। तुम जानते हो कि यही सच है। मैं यूनिवर्सिटी गया, वहाँ अपने दोस्त कमाल से मिला और मैंने कहा मैं चाहता हूँ कि तुम आज रात मेरे घर आओ। मैंने कहा मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। तो उसने पूछा खैरियत है? मैं बोला बस तुम लाजमी आ जाना। तो उसने कहा मसला नहीं, मैं आ जाऊंगा। उस दिन इम्तिहान था। मैं कुछ दोस्तों के साथ अपने घर की ऊपरी मंजिल पर पढ़ाई कर रहा था और कमाल ने नीचे से आवाज दी। मैं आ गया। मैंने कहा अच्छा मैं नीचे आ रहा हूँ। तो मैं नीचे आया। रात का वक्त था और मैंने बस उसे देखा। उसने पूछा क्या मसला है भाई, सब खैरियत है? मैंने कहा मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। और वो बोला मुझे अंदाजा था। वो बोला मैं जानता था। मैंने कहा क्या मतलब? कहने लगा वो लंबी तरावी याद है। और फिर हमने साथ नमाज पढ़ी थी। वो बोला मैंने सजदे में दुआ की, या अल्लाह इस लड़की को तेरी तलाश है, इसे इस्लाम की जानिब रहनुमाई दे, ये इस्लाम कबूल कर ले। फिर उन्होंने कहा कि मेरे पीछे दोहराओ। मुझे पहले ही मालूम था कि क्या कहना है। जब मैंने शहादत पढ़ी, महज वो अल्फाज अदा करते ही मेरे दिल से जैसे एक बोझ सा उतर गया हो। उस रात जो सुकून की नींद आई वो अलग ही था। अगर आपको दुनिया के तमाम गैर मुस्लिमों से मुखातिब होने का मौका मिले और सिर्फ 1 मिनट का वक्त हो तो आप उनसे क्या कहना चाहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओह तुम जो इस वक्त घर पर बैठे हो, ऐसा वक्त आता है जब तुम नहीं जानते तुम क्यों जिंदा हो। उदास लम्हात भी आते सही हैं बात और है। मायूसी और गम के भी। और जो कुछ भी खुशी देता था वो बेमायने लगता है। तुम्हें दर्द होता है और शायद कभी कभी तुम नहीं जानते कि तुम आखिर जिंदा क्यों हो। तुम चाहते हो किसी से मदद मांगो मगर समझ नहीं आता कि कैसे मांगो और सब कुछ अजनबी किससे और गैर मांगो? हकीकी सा लगने लगता है। अल्लाह एक है। जब तुम्हें ऐसा लगे तो किसी गुलाब को देखो, बाग में खिला गुलाब देखो और सोचो ये हमारे लिए खुशबू बनाता है। जब तुम ऐसा महसूस करो शहद की मक्खियाँ देखो और सोचो कि शहद का जायका कितना मजेदार है और इसमें शिफा भी है। गला खराब हो तो हम इसे खाते हैं। बस जरा सोचो कि कुदरत हमारे लिए किस तरह मौजूद है। और ये कितना खूबसूरत निजाम है कि बारिश का पानी जमीन में जज्ब होकर दरख्तों की जड़ों तक जाता है और फिर वो दरख्त एक पत्ता या फूल उगाता है और वो फूल एक फल बन जाता है जिसे हम तोड़कर खा सकते हैं। और इसमें हमारे लिए भलाई है। और अपने रब की मोहब्बत भरी और मेहरबान मौजूदगी को दिल से महसूस करो। नीयत खालिस रखो, ये शायद तुम्हारे सारे कामों में सबसे मुश्किल चीज है। हर हदीस की किताब इस हदीस से शुरू होती है, इन्नमल अमालो बिन्नियत। अमाल का दारो मदार नियतों पर है क्योंकि ये नियत खुलूस और इखलास की बात है। हजरत सूफियान सूरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मा वजदतु शै अलई अशदु मिन नियती। मैंने नियत से ज्यादा कोई चीज मुश्किल नहीं पाई। इखलास, सही बात है। अगर तुम मुखलिस नियत हो, साफ अगर करना तुम सबसे वाकई अल्लाह को मुश्किल चाहते काम हो, है। बिल्कुल। तुम्हें अल्लाह चाहिए तो तुम उसे पालोगे, जरूर पालोगे। तो अगर तुम मुखलिस हो, जिंदगी में जो भी काम करो, मेरा ख्याल है कि आखिरकार नतीजा हमेशा अच्छा और मस्बत ही निकलेगा। मैं उन्हें ये कहूँगी कि इस रोजमर्रा की भाग दौड़ के पीछे कोई मकसद होना चाहिए, यही सब कुछ नहीं है। और अगर तुम्हें लगे यही सब कुछ है, फिर तो ये यकीनन सबसे अफसोसनाक नतीजा है कि जिस तक कोई पहुंच सकता है, क्योंकि ये जिंदगी रोलर कोस्टर की तरह है। आजमाइशों से भरी हुई है, मुशक्क़तों से भरपूर है, मुश्किलात से भरी हुई है, ये नाइंसाफियों और गमों से भरी हुई है। तो अगर बस यही जिंदगी है तो फिर हमें तख्लीक क्यों किया गया? मैं चाहूँगी कि लोग इस पर गौर करें। मैं उनसे कहूँगी कि वो जिंदगी के सफ़र पर गौर करें। एक फूल को देखें कि कैसे वो फूल एक बीज से उगता है और खूबसूरती से खिलता है और फिर मुरझा जाता है और ख़त्म हो जाता है। मैं उनसे कहूँगी कि बस समंदर के किनारे खड़े हो जाएं और उसकी गहराइयों में भी झांकें जहाँ अंधेरों में भी जिंदगी मौजूद है। एक पत्ता लें और उसकी नाजुक नक्शो निगारी को गौर से देखें और खुद से पूछें कि ये सब आया कहाँ से है, ये सब किसने बनाया है, इस पत्ते का क्या मकसद है, इस फूल का क्या मकसद है, इस समंदर का क्या मकसद है। और फिर ये सोचें कि मैं भी उस रब की बनाई हुई मखलूक हूँ। तो अगर पत्ते का कोई मकसद है और फूल का भी कोई मकसद है तो मेरा मकसद क्या है? बस मैं उनसे यही पूछूंगी। मैं बहैसियत इंसान ये कहूँगा सोचते कैसे हैं, हमें ये सीखना होगा
یعنی اب زندگی میں اتنے الجھ گئے ہیں کہ سوچنے کا وقت ہی نہیں ملتا. یعنی ہم جی کس کے لے رہے ہیں اور کیوں جی رہے ہیں. کبھی کبھی زندگی کو روک کر تھوڑا سا سوچنا چاہیے. صرف اس بنیاد پر نہ چلیں کہ آپ کا خاندانی پس منظر کیا ہے. یہ ایسا ہے کیونکہ میں انگلینڈ میں پیدا ہوا, چرچ آف انگلینڈ میں, تو میں لازماً عیسائی بنوں گا. یعنی اگر میں اسرائیل میں پیدا ہوتا تو میں پھر یہودی ہوتا. تو یہ ایسے نہیں ہے. سچ کیا ہے, یہ مجھے وراثت کیا ملی, اس بارے میں ہے. میرا نہیں خیال کہ مذہب وراثت میں ہونا چاہیے. ہمیں حق سچ کی تلاش خود کرنی چاہیے اور ہمیں تحقیق کرنی چاہیے. میرا پیغام یہ ہوگا, میڈیا کی باتوں پر دھیان نہ دیں, ان سیاستدانوں کو نہ سنیں جو اسلام مخالف. صحیح بات ہے. اپنی تحقیق خود کریں. آپ اپنے علم و معلومات کے ہمیشہ خود ہی ذمہ دار ہیں. اگر آپ کو کچھ سمجھ نہ آئے تو تحقیق کریں, اور یہ بہت ہی آسان ہے. سوشل میڈیا پر بہت سارا مواد ہے. آپ اسلام کے بارے میں بہت پڑھ سکتے ہیں. مسجد جائیں, بالکل امام سے بات کریں, مسلمانوں کے پاس جائیں, اس مذہب کے بارے میں بات کریں, اور صرف اندھی تقلید ہرگز نہ کریں اس کی جو میڈیا اور سیاستدان آپ کو بتاتے ہیں. اپنی تحقیق خود کریں, پھر آپ کو پتہ چلے گا انشاءاللہ کہ اسلام ہی حل ہے اور اسلام ہی حق ہے. میں دنیا کے تمام غیر مسلموں سے کہنا چاہوں گا کہ آپ مسلمان پیدا ہوتے ہیں, آپ یہ جان کر پیدا ہوتے ہیں کہ ایک اعلیٰ ہستی موجود ہے. یہ دنیا کا سب سے خوبصورت احساس ہے جب آخر کار آپ اس حالت میں لوٹ آئے ہو جس میں آپ اپنی زندگی کے پہلے دن تھے, جب آپ نے دنیا میں سانس لیا, جب آپ مسلمان تھے. اسی سوچ کی طرف لوٹنا بہتر ہے کیونکہ وہ آپ کی اصل فطرت ہے. یہ سب جانتے ہیں کہ یہ ابدی زندگی ہے اور اللہ ایک ہے, اور یہی تعلیمات معاشرہ اور لوگ اس فطری راستے سے بھٹکاتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیں, اسلام کسی قسم کا ایبسٹریکٹ نہیں ہے, الگ تھلگ یا محض ایک ثقافتی نظریہ نہیں ہے, بلکہ اسلام تو تمام انسانیت کے لیے ایک عالمگیر پیغام ہے. مسلمان ہونے کے لیے بس یہی ایمان کافی ہے کہ اللہ ایک ہے اور محمد اس کے آخری نبی ہیں. بس آپ کو اسی پر ایمان لانا ہے. اسلام قبول کرنے کے بعد میں بہت زیادہ خوش رہنے لگا. اس لیے میں سب کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ وہ مسلمان ہو جائے, کیونکہ یہ انسان کی روح کو سکون دیتا ہے اور دل کو اطمینان دیتا ہے. یہی سچ ہے. یہ دل اور روح دونوں سے ہم آہنگ ہے. کم از کم ایک بار اسلام کے زاویے سے اسے دیکھنے کی کوشش تو کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش کریں. یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ مسلمان کیا عقیدہ رکھتے ہیں. مسلمانوں کے عمل پر نہ جائیں, کیونکہ مسلمان ایسے بھی ہیں جو خود بھی اسلامی طرز زندگی پر نہیں چلتے. میں بھی ان میں شامل ہوں. میں ہمیشہ بطور مسلمان زندگی نہیں گزارتا جو گزارنی چاہیے ہم سب کو, لیکن آپ کو اس ہستی کو دیکھنا چاہیے جو سب کے لیے نمونہ ہے, اور وہ ہیں نبی اکرم. اگر آپ ان کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کریں تو شاید آپ کو وہ ہدایت مل جائے جو آپ کو حق کی طرف لے جائے. تو گائز بہت ہی بڑھیا کنورژن سٹوریز تھی یہ. مطلب دنیا بھر کے الگ الگ 10 ایسے یہ مطلب کنورٹیڈ مسلمز تھے, مطلب کنورٹیڈ لوگ تھے جو مسلم کنورٹ, ہاں جو اسلام میں کنورٹ ہوئے ہیں. اور انہوں نے بتایا کہ کیسے انہوں نے مطلب اچانک سے قرآن پڑھی یا نبی پاک کی زندگی کے بارے میں پڑھا, وہ اتنا سکون محسوس ہوا نا ان کو. موسٹلی لوگ نا نبی پاک سے انسپائرڈ ہیں. ایگزیکٹلی. مطلب جو جس کو بھی میرے کو جتنا سمجھ آیا, جن کی سٹوریز میں نے سنی, تو وہ نبی پاک کی زندگی سے انسپائرڈ ہوئے قرآن پڑھ کے, کہ نبی پاک کیا کرتے تھے, نبی پاک کیسے ریئیکٹ کرتے تھے چیزوں پہ. دنیا کے سب سے بڑے آئیڈل ہی وہ ہیں. ہم نے ایک ویڈیو کی تھی نا, دا گریٹسٹ مین ان دا ہسٹری, وہ نبی پاک کے بارے میں بتایا تھا کہ کیسے فوربس تک نے, بڑی بڑی میگزین نے پوری دنیا کے نبی پاک کو نمبر 1 پہ کیوں رکھا تھا. اسی لیے رکھا تھا کیونکہ نبی پاک دیکھو ایک واریر بھی تھے, نبی پاک ایک آئیڈل بھی تھے, نبی پاک ایک ہسبینڈ بھی تھے, نبی پاک ایک فادر بھی تھے. نبی پاک جیسا کوئی نہیں ہے, پھر بھی دیکھ لو بھوک کے مارے. مطلب لوگ جو موسٹلی لڑکے ہوتے ہیں نا, اپنے آپ کو درجہ وہ دیتے ہیں, بٹ نبی پاک جیسے بن کے دکھائیں, ان کے جیسے ہسبینڈ بن کے دکھائیں, تو لڑکیاں ان کو اس جیسا پوجے. بالکل صحیح بات ہے. نبی پاک نے, چاہے وہ ہسبینڈ ہے, چاہے وائف ہے, چاہے وہ بیٹا ہے, چاہے بیٹی ہے, ہر انسان کو جینے کا طریقہ سکھایا ہے کہ ماں باپ کی خدمت کیسے کرنی ہے, اپنی وائف کے ساتھ کیسے رہنا ہے, اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کیسے رہنا ہے, تہذیب سکھائی ہے, زندگی جینے کا مقصد سکھایا ہے. جیسے انہوں نے بتایا نا, سیم ویسے ہی ہم بھی یہی سوچتے ہیں کہ یار ایک چیز میرے کو سب سے بڑھیا لگی, ایک جو میرے کو اردو میں نہیں سمجھ آیا کیونکہ اردو میں لکھا ہوا تھا ان کے نام, ان کے فوٹو کے نیچے بتانا اردو میں کیا نام تھا ان کا. تو انہوں نے یہ بولا کہ اگر آپ کو نا سچ میں کچھ کہیں سکون نہیں مل رہا اور آپ اسلام کے بارے میں جاننا چاہتے ہو نا, تو آپ بھائی تو آپ میڈیا سے دور ہو جاؤ. اب سوشل میڈیا میں بہت چیزیں ہیں اسلام کے بارے میں پڑھنے, مطلب میڈیا اور پولیٹیشینس کی باتوں میں بالکل نہیں آپ کو آنا, جو کیونکہ میڈیا اور پولیٹیشین یہ دو ایسے واہیات لوگ ہیں, میں لوگ ہی بول سکتا ہوں, جو پروپیگنڈا کرتے ہیں. یہ ایسے انڈسٹری ہے یہ پولیٹیشین اور میڈیا, یہ آپ کو نا ایکچوئل مذہب سے دور لے کے جاتا ہے. جیسے کہ
میں فار ایگزامپل میں بتاتا ہوں، ایز اے نان مسلم، ایز اے کٹڑ ہندو، جب ہم ویڈیو نہیں کرتے تھے نا تو ہم بھی باقی ہندوز کی طرح یہ سوچتے تھے کہ یار اسلام میں ایسا، اسلام میں وہ، اصل اسلام میں حلالہ ہوتا ہے، اسلام میں تو گائے کا میٹ کھاتے ہیں، اسلام میں تو حلال میٹ کھاتے ہیں، اسلام یہ اسلام وہ، مطلب جیسے کیونکہ ٹی وی پہ 24 گھنٹے ہماری میڈیا بہت گندی ہے، بہت ہی گندی، وہ چیزیں وہ دکھائے گی جو جس سے نفرت پیدا ہو. وہی میں بولنے لگا تھا کہ ٹی وی پہ 24 گھنٹے یہی چلتا ہے، ہندو مسلم، اور مسلموں کو ایسا مطلب وہ کیٹیگرائز کر دیا ہے نا میڈیا نے کہ یہ سب سے دنیا کی مطلب بالکل سب سے بیکار انسان. بلکہ میں تو یہ بولوں گی نا، جن کو نہیں پتا مطلب اس دھرم کے بارے میں، پلیز آپ قرآن پڑھیے، آپ ویڈیو سنیے یوٹیوب پہ، آپ کو پتا لگے گا کہ اس مذہب میں ایسا کچھ نہیں سکھایا جاتا جو غلط ہو. ہاں جو غلط ہے بھی ہے نا، وہ ہے نہیں، وہ لوگوں کو لگ رہا بنایا ہوا ہے، وہ لوگوں کو مسکنسیپشن ہے. جیسے ہمیں بھی تھی، بہت ساری مسکنسیپشن تھی ہمیں کہ اسلام میں سور کو کیوں نہیں کھاتے. تو جب ہم نے وہ ویڈیو کی تھی کہ اسلام میں سور حرام کیوں، تب جا کے پتہ لگا یار کہ یہ ریزن ہے. اچھا لاجیکل ریزنز ہے بیسیکلی ہر چیز. اب دیکھو قرآن تو ہم نے بھی نہیں پڑھی، لیکن ہم کیا کر رہے ہیں، الگ الگ سورہ کے اوپر ریئیکٹ کر رہے ہیں. جیسے سورہ فاتحہ ہم نے پیچھے جو لاسٹ ویڈیو تھی وہ بھی کی تھی، اس سے پہلے کئی سورہ کر چکے ہیں. تو پتہ لگ رہا ہے کہ یہ الگ الگ آیتیں، الگ الگ سورہ کیوں نازل ہوئی تھی، اس کے پیچھے مقصد کیا تھا، اور اس کے پیچھے وہ ہسٹری کیا تھی، وہ کیا انسیڈنٹ ہیپن ہوا تھا، نبی پاک کو اللہ نے کیسے سندیش بھیجا، اسلام اس دھرتی کے اوپر کیسے آیا. اور ہم پہلے یہی سوچتے تھے کہ جو اسلام ہے نا وہ ایک الگ سے مذہب ہے. اب پتہ لگا کہ بھائی وہ نبی جو ہے نا پروفٹ محمد جی، وہ پوری کائنات کے نبی تھے، پوری دنیا کے نبی تھے وہ. تو اسی لیے یہ لوگ امپریس ہوئے ہیں، اور ہم بھی بہت زیادہ امپریسڈ ہیں نبی پاک سے. مطلب جھوٹ نہیں ہم بولتے کہ جب بھی نبی پاک کی بات آتی تو ہمارا دل پہلے خوش ہوتا ہے. تو یہ ہمارا نہیں، یہ اس کا اوپر والے کا کرم ہے کہ ہمیں خوشی ملتی. ان لوگوں کو بھی یہی سیم ہے کہ جب بات آتی، ان کو ایک بندہ میں نے دیکھا جس نے ٹیٹو بنوائے ہوئے تھے، عیاش بندہ تھا وہ، لڑکیاں گھمانا، عیاش، پیسہ، شہرت. اس نے بولا میں سب کچھ کر کے دیکھ لیا، پیسوں کے ڈھیر کے اوپر بھی سویا ہوں میں، لیکن یار میرے کو سکون ہی نہیں ملتا تھا. پھر ایک دن ایسا ہوا کہ پتہ نہیں میں نے قرآن پڑھی، اور اگلے دن ایسا لگا جیسے میں نے دنیا کی ہر چیز ہی پا لی، پھر میرے کو کھنچاؤ محسوس ہوا. تو بھائی یہی میں آپ لوگوں کو بھی بولتا ہوں، ہمارے جتنے بھی مسلم بھائی ہیں، میں تو یہ بولتا ہوں کہ آپ کسی بھی دھرم میں ہو، آپ کسی بھی دھرم سے کچھ بھی اچھا سیکھنے کو ملتا ہو تو سیکھو. آپ بالکل، آپ کے لیے بھی ہے یہ چیز، جو مسلم بھائی یا بہنیں ہمیں دیکھتی ہیں تو ان کے لیے بھی میں بولنا چاہوں گی، آپ کو ہندوازم میں کچھ اچھا سیکھنے کو ملے، سکھزم میں کچھ اچھا سیکھنے کو ملو، وہ سیکھ لو. میری لائف کی فلسفی رہی ہے شروع سے ہی کہ جو اچھا ملے اس کو اپنی طرف کھینچ لو، جو برا لگے اس کو چھوڑ دو. بالکل مطلب میں کسی انسان کے ساتھ بھی بیٹھتی ہوں نا تو اس کی اچھائیاں لینا پسند کرتی ہوں، اس کی برائیاں لینا پسند نہیں کرتی. ایسے ہی ہونا چاہیے. مطلب انہوں نے بہت اچھی بات بولی کہ جو بھی کچھ اچھا سیکھنے کو ملے سیکھ لو. جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم جو ریئیکشن ویڈیوز کر رہے ہیں نا، اس سے پہلے اور اب کی ہماری لائف میں کیا فرق ہے. اور آپ مطلب آپ لوگ بھی شاید ہمیں تھینک یو بولو گے کہ اب ہم پتہ کیا کرتے ہیں، آپ سچ مانو گے کہ جتنے بھی میرے جتنے بھی دوست ہیں، چاہے وہ ہندو دوست ہیں، سارے ہندو، اور مطلب کوئی سکھ بھی ہیں، ان کو بھی نا بہت سارے میتھس ہیں اسلام کے بارے میں. جب بھی بیٹھتے ہیں نا تو اسلام کے بارے میں نا وہ غلط باتیں کرتے ہیں پہلے. تو اب جب میں ان سے ملتا ہوں نا تو بھائی میں جب وہ کچھ ایسی بات کرتے ہیں تو ان کو اسی ٹائم میں ٹوکتا ہوں. کیوں ٹوکتا ہوں؟ کیونکہ میرے کو تو نالج ہو چکی ہے. تو میرے کو یہ لگتا ہے کہ نہیں بھائی تو یہاں غلط بول رہا ہے، یہ تھے نبی پاک ایسے تھے. وہ بولتے ہیں اچھا. پھر میں ان کو بولتا ہوں بھائی ایسا کر، یہ والی سورہ پڑھ، ایسا کر، یہ والی ویڈیو دیکھ. تو وہ دیکھتے ہیں تو وہ بولتے ہیں نہیں یار تو صحیح بول رہا تھا. تو اس سے ہو کیا رہا ہے، اویئرنیس پھیل رہی ہے. اور ہندوز میں مطلب جو بھی سکھ ہیں وہ اسلام کے پرتی اویئر ہو رہے ہیں. اب پتہ کیا لگ رہا ہے، اس سے یہ پتہ لگا کہ ہمیں مینیپولیٹ کیا گیا، ہمارے دماغ کو برین واش کیا گیا اسلام کے خلاف. اب آپ کو بہت بڑی اگزامپل دینے والا ہوں میں. 1947 سے پہلے یہ پورا انڈیا ایک تھا، کوئی پاکستان نہیں تھا، کوئی بنگلہ دیش نہیں تھا، ٹھیک ہے. اس سے پہلے ہمارے جو دادا پردادا تھے نا وہ ہمیں بتاتے تھے، میرے کو میرے دادا جی نے بتایا کہ جو ان کے دادا جی کے اپنے فادر تھے وہ بتاتے تھے کہ ہم ایک دوسروں کے گھروں میں کھانا کھاتے تھے، ہندو مسلم. تب بڑا پیار پریم تھا، پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ آپ تم مسلمان ہو کہ میں ہندو ہوں. اگر عید ہوتی تھی تو ہندو ان کو پہلے وہ مٹھائی دینے جاتا تھا، ہندو گلے ملتے تھے ایک پریوار میں پیار پر. اب تو سارا ایسے ہے کہ جیسے یہ مسلمان ہے کسی دوسری گرہ سے آیا اور ہندو یہ تو کافر ہے، پتہ نہیں کیا کیا ہے. مطلب بھائی میں بولتا ہوں ان ریئیکشن ویڈیو سے نا اتنی اویئرنیس پھیل رہی ہے نا لوگوں میں، اور ہمیں بھی ہمارے یہ دماغ کے نا جو نسیں کلیئرٹی مل رہی ہے. اور کئی چیزیں ایسی ہیں
جیسے کئی سورہ پہ اوپر ہم ریئیکٹ کرتے ہیں نا تو ہمیں جھٹ سے کئی بار کوئی مطلب ہماری زندگی میں پرابلم چل رہی ہوتی ہے، جیسے ان لوگوں کی جیون میں پرابلم تھی نا کہ یہ سکون نہیں، ہمیں بھی ایسے لگتا ہے، تو ہمیں وہ جب وہ سورہ ہم کے اوپر ریئیکٹ کرتے تھے نا اسی میں ہمارا جواب ہوتا تھا. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ ہمیں راہ دکھا رہا ہے، چاہے آپ اللہ بول لو، بھگوان بول لو، خدا تو ایک ہی ہے، ایشور ایک ہی ہے، پرماتما ایک ہی ہے، روپ اس وہ کسی بھی فارم میں آ سکتا ہے وہ. تو میں یہ بول رہا ہوں کتنی ساری اویئرنیس پھیل رہی ہے، پتہ نہیں یہ تو 10 بندوں کی کنورجن سٹوری ہے، ایسے پتہ نہیں لاکھوں کروڑوں لوگ ہیں جو آلریڈی اسلام قبول کر چکے ہیں. تو گائز مذہب، میں یہی میسج کے اوپر اس کو بند کرنا چاہتا ہوں ویڈیو کو کہ کوئی بھی مذہب برا نہیں ہے، اسلام بہت اچھا مذہب ہے، اس کے لوگ بڑے اچھے ہیں. ہاں کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے نبی پاک کی شکشاؤں کو فالو نہیں کیا، عمل نہیں کیا، سورہوں کے اوپر عمل نہیں کیا، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے کیا سندیش دیا اس کو فالو نہیں کیا، وہ غلط کاموں میں پڑ گئے. ان لوگوں کے بہاف پہ ساری کمیونٹی کو بدنام کرنے کا کسی کو کوئی حق نہیں ہے. بس یہی میسج میں دینا چاہتا ہوں، باقی سب لوگ یار پیار پریم سے رہو. تو گائز اسی گڈ نوٹ کے ساتھ ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک آپ لوگ بھی اپنی فیملی کا خیال رکھیے، اپنے بچوں کا خیال رکھیے، اچھا کھائیے، اچھا پائیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے سائننگ آف.